अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हर सच्चाई का आगाज एक सवाल से होता है और हर सवाल एक ईमानदाराना जवाब का मुतकाजी है। आज के इस तफसीली और इल्मी जायजे में खुशामदीद। शुक्रिया। और वाकई आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत मानूस लगता है, मतलब हम सब इसके बारे में जानते हैं। बिल्कुल, हर किसी ने कभी न कभी वजन कम करने या सेहतमंद रहने के बारे में सोचा जरूर है, लेकिन इस मौजू की जो गहराई है ना, वो हमारी जिंदगी और सोचने के अंदाज को मेरा मतलब है मुकम्मल तौर पर बदलने की सलाहियत रखती है। सही बात है। आज हमारे पास जो मकाला मौजूद है वो इस पूरी बहस को एक हैरानकुन और बिल्कुल नए जाविये से पेश करता है। ये प्रोफेसर डॉक्टर अहमद अली बरूही की एक इंतहाई बसीरत अफरोज तहकीक है, जिसका उन्वान है मोटापा और रमजान, ख्वाहिश, नज्म और जिस्मानी इंसाफ। जी, और इस तहकीक का सबसे बुनियादी और मैं कहूँगी कि जहन को झंझोड़ देने वाला नुक्ता ये है कि मोटापा महज खुराक की ज्यादती या कैलोरीज का मसला नहीं है, बल्कि ये असल में हमारे अंदरूनी नज़्म ज़ब्त की कमी का बहरान है, जो अब आज जिस्मानी शक्ल इख्तियार कर चुका है। यानी ये कोई आम सी बायोलॉजिकल खराबी नहीं है, ये रवैये और इरादे की नाकामी का नतीजा है। बिल्कुल, और आज के इस जायजे का मकसद भी यही है कि हम इस हकीकत का तज्जिया करें। देखें, रमज़ान का मकसद कभी भी वज़न कम करने की कोई मुहिम नहीं था, लेकिन जब इसे इसकी असल रूह के साथ अपनाया जाता है तो मोटापा एक कुदरती नतीजे के तौर पर खुद ब खुद खत्म हो जाता है। और यही इस मकाले की असल जान है। डॉक्टर बरूही ने जिस महारत से मुख्तलिफ पहलुओं को यकजा किया है वो कमाल है। हम आम तौर पर जब भी सेहत की बात करते हैं तो सिर्फ मेडिकल साइंस या डाइट चार्ट्स तक ही महदूद रहते हैं। हम सिर्फ ज़ाहिरी अलामात को देखते हैं। जी बिल्कुल, लेकिन इस मकाले में बीमारी को रवैये, इंसानी हयातियात और अकीदे की सतह पर एक साथ जांचा गया है। ये तीनों दायरे एक दूसरे से अलग तो नहीं है ना। जब इंसान का रवैया बेकाबू होता है तो उसका सबसे पहला असर उसकी बायोलॉजी पर पड़ता है। सही। अगर हम मोटापे को सिर्फ एक ज़ाहिरी बीमारी समझकर शॉर्टकट्स तलाश करते रहेंगे तो असल जड़ तक तो कभी पहुंच ही नहीं पाएंगे। ये तहकीक बड़ी वजाहत से बताती है कि बीमारी का आगाज प्लेट में रखी खुराक से नहीं होता। इसका आगाज उस वक्त होता है जब इंसान का अपने नफ्स पर से कंट्रोल खत्म हो जाता है। जिस्म की खराबी दरअसल अंदरूनी डिसिप्लिन की तबाही का ही एक फिजिकल मजर है। इस तनाजुर में देखा जाए तो मुकाले का पहला हिस्सा एक बड़ी कड़वी लेकिन जरूरी हकीकत की तरफ इशारा करता है। वो ये कि मोटापे का आगाज किसी एक दिन की बेहतियाती से नहीं होता। जी, ये एक दिन का मसला नहीं है। असल मसला वहाँ से शुरू होता है जहाँ हद से ज्यादा खाना एक मामूल बन जाता है, रोजमर्रा की आदत बन जाता है। हम वजन बढ़ने को किसी खास दावत या त्यौहार से जोड़ देते हैं, लेकिन मसला वो ज्यादती है जिसे हमने रोजमर्रा का हक समझ लिया है। और हमने खुराक की जरूरत और खुराक की ख्वाहिश के दरमियान जो फर्क था उसे मुकम्मल तौर पर मिटा दिया है। बिल्कुल मिटा दिया है। और इसी हवाले से तहकीक में एक इंतहाई अहम कुरानी उसूल को बुनियाद बनाया गया है, जो सिर्फ कोई रूहानी बात नहीं है बल्कि कायनाती और हयातियाती कानून मालूम होता है। बेशक, और वो उसूल सूरह आराफ की आयत नंबर 31 में निहायत जामे अल्फाज में बयान हुआ है। कुलू वशरबू वला तुसरिफू, यानी खाओ और पियो लेकिन हद से तजावुज ना करो। सुभान अल्लाह। डॉक्टर बरूही इसकी जो तशरीह पेश करते हैं वो वाकई रिवायती तफासीर से एक कदम आगे की सोच है। वो इसे खालिस साइंस से जोड़ते हैं। मोटापा दरअसल है क्या? ये वक्त के साथ जिस्म में जमा होने वाली ज्यादती का ही तो नाम है। जो तवानाई हम इस्तेमाल नहीं करते वो हवा में गायब तो नहीं हो जाती ना? बिल्कुल नहीं होती। वो फैट सेल्स या चर्बी के खुलियों की सूरत में जिस्म के अंदर स्टोर हो जाती है। और जब कोई इंसान मुसलसल अपनी ज़रूरत से ज़्यादा खाता है तो वो दरअसल अपने ही आज़ा के साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है। ये एक मुसलसल ज़्यादती है जिस पर जिस्म मजबूर होकर उसे चर्बी की शक्ल में महफूज कर लेता है। और मेरे ख्याल में इसीलिए यहाँ रमज़ान का किरदार एक कुदरती इस्लाहकार के तौर पर उभरता है। रमज़ान में खुराक के औकात पर जो पाबंदी लगती है वो कोई सज़ा नहीं है। जी, वो सज़ा नहीं बल्कि एक तरीका कार है। बिल्कुल, वो ज़्यादती को रोकने और जिस्मानी निज़ाम को दोबारा मुतवाज़न करने का एक इंतहाई मुनज़्ज़म तरीका है।
یہ سوچنا کتنا گہرا ہے کہ جسم ناانصافی کو چربی کی صورت میں جمع کر لیتا ہے. یہ بات واقعی ہمیں اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کرتی ہے. اور جب ہم زیادتی کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں نا، تو ہم اپنے پورے حیاتیاتی نظام کو ایک مسلسل حالت جنگ میں رکھتے ہیں. اور یہاں ایک اور بڑا اہم معاشرتی پہلو بھی سامنے آتا ہے. آج کل ہم جس دور میں رہ رہے ہیں وہاں معاشرے نے زیادہ کھانے کو ایک باقاعدہ ثقافت اور جشن کی شکل دے دی ہے. خوشی ہو، غم ہو، دباؤ ہو یا صرف تفریح کرنی ہو، ہر چیز کا حتمی حل بس کھانا بن چکا ہے. اور جب ایک پورا معاشرہ ہی ضرورت سے زیادہ کھانے کو سیلیبریٹ کرنے لگے تو پھر موٹاپا صرف ایک فرد کا مسئلہ نہیں رہتا، وہ ایک اجتماعی بحران بن جاتا ہے. پھر اعتدال پسند رویے عجیب لگنے لگتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور یہیں سے ہم مقالے کے اس تاریخی اور نوی تناظر کی طرف آتے ہیں جس نے جدید سائنس سے صدیوں پہلے اس طرز عمل کے خطرناک نتائج سے خبردار کر دیا تھا. جی، مقالے میں جامع ترمذی کی ایک بڑی مشہور حدیث کا حوالہ دیا گیا ہے. ما ملأ آدمی وعاء شرا من بطن، یعنی انسان اپنے پیٹ سے بدتر کسی برتن کو نہیں بھرتا. اللہ اکبر. جدید طب نے تو بہت بعد میں جا کر موٹاپے کو ایک عالمی وبا قرار دیا ہے، لیکن اس نبوی وارننگ نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ معدے کی حد مقرر نہ کرنے کے کتنے تباہ کن اثرات ہو سکتے ہیں. اور اس حدیث میں جو تشبیہ استعمال ہوئی ہے، پیٹ سے بدتر کوئی برتن نہیں، یہ کتنی غور طلب ہے. ایک عام برتن کی ایک مقررہ حد ہوتی ہے، اس میں خاص مقدار کے بعد آپ مزید کچھ نہیں ڈال سکتے، وہ چھلک جائے گا. بالکل. لیکن انسانی معدہ ایک ایسا لچکدار برتن ہے جو ہوس اور خواہش کے ساتھ پھیلتا چلا جاتا ہے. جب انسان بلا ضرورت کھاتا رہتا ہے تو وہ صرف معدے کو نہیں پھیلا رہا ہوتا، بلکہ وہ اپنے جسم کے چربی جمع کرنے کے پورے نظام کو اس کی فزیولوجیکل حد سے باہر دھکیل دیتا ہے. اور بھوک، جو دراصل بقا کے لیے توانائی حاصل کرنے کا ایک سگنل تھی، اب محض زبان کے چٹکھارے کا آلہ بن گئی ہے. ہم توانائی کے لیے نہیں کھاتے، ہم نفسیاتی الجھنوں کو دبانے کے لیے کھاتے ہیں. اور اس کی حیاتیاتی قیمت بہت بھاری ہوتی ہے. معدے پر اصول لاگو نہ کرنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ چربی رفتہ رفتہ پورے جسم کے نظام پر اپنا تسلط قائم کر لیتی ہے. یہ بائیولوجی کا ایک مسلمہ قانون ہے. جہاں معدہ بے قابو ہوتا ہے وہاں چربی کے خلیے جسم کے اعضاء پر حاوی ہو جاتے ہیں. دل، جگر، خون کی شریانیں سب اس غیر ضروری بوجھ کے نیچے دب جاتے ہیں. معدے کی حد نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے نظام کو ایک ایسی غلامی میں دھکیل دیا ہے جہاں توانائی کا مسلسل بہاؤ ہر عضو کے لیے خطرہ ہے. آج کل جو موٹاپے کا خوفناک گراف ہم دیکھ رہے ہیں وہ اسی بے لگام خواہش کا نتیجہ ہے. اور یہیں سے ہم اس جائزے کے سب سے زیادہ چشم کشا حصے کی طرف بڑھتے ہیں جو خالص سائنس اور حیاتیاتی میکانزم کے بارے میں ہے. مقالے کا تیسرا حصہ جو ہارمونز کے بارے میں ہے. جی، خاص طور پہ انسولین اور روزے کی سائنس. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ وزن بڑھنا محض زیادہ کیلوریز کھانے کا نتیجہ ہے، لیکن یہ مقالہ ثابت کرتا ہے کہ موٹاپا کوئی سادہ ریاضی نہیں ہے بلکہ یہ پوری طرح ہارمونز کا کھیل ہے. بالکل. انسولین توانائی کو خلیوں تک لے جانے کا کام کرتی ہے، یہ تو ہم سب جانتے ہیں. لیکن ڈاکٹر بروہی نے جس انسولین کے جال یا فیٹ لاکنگ میکانزم کی بات کی ہے وہ ہمارے روزمرہ کے کھانے پینے پر بڑے گہرے سوالات اٹھاتا ہے. اور یہ واقعی اس تحقیق کا سب سے مضبوط سائنسی نقطہ ہے. اگر ہم اس میکانزم کو سمجھ لیں تو ڈائٹنگ اور صحت کے بارے میں بہت سے فضول خیالات ختم ہو جائیں گے. ذرا اس میکانزم کو مزید واضح کریں. دیکھیں، جب ہم کچھ بھی کھاتے ہیں تو جسم انسولین پیدا کرتا ہے تاکہ اس خوراک سے حاصل ہونے والے گلوکوز کو استعمال کیا جا سکے. لیکن انسولین کا ایک اور نہایت اہم کردار بھی ہے جسے اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے. وہ یہ کہ انسولین جسم کو چربی محفوظ کرنے کا سگنل دیتی ہے. یعنی جب تک انسولین موجود ہے جسم چربی جمع کرنے کے موڈ میں رہتا ہے. بالکل. اور جدید دور میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ نام نہاد گریزنگ کلچر ہے. مطلب ہم دن بھر کچھ نہ کچھ کھاتے رہتے ہیں. ناشتہ کیا، پھر تھوڑی دیر بعد کوئی سنیک کھا لیا، پھر دوپہر کا کھانا، شام کو چائے کے ساتھ بسکٹ اور پھر رات کا بھاری کھانا. اس مسلسل عمل کے نتیجے میں خون میں انسولین کی سطح کبھی بھی اپنی نچلی سطح پر آتی ہی نہیں ہے. یہی اصل مسئلہ ہے. اور جب تک انسولین کی سطح بلند رہتی ہے وہ چربی کو جسم کے خلیوں میں مخفل رکھتی ہے.
बुलंद इंसुलिन की मौजूदगी में जिस्म 1 ग्राम चर्बी भी नहीं पिघला सकता, चाहे आप कितनी ही वर्जिश क्यों ना कर लें। ये तसव्वुर बहुत अहम है कि हमने मुसलसल खाकर अपने जिस्म के चर्बी जलाने के कुदरती निज़ाम को मुस्तकिल तौर पर बंद कर दिया है। हम जिस्म को मौका ही नहीं देते कि वो महफूज शुदा तवानाई को इस्तेमाल करे। तो फिर रोजे की ताकत किस तरह काम करती है उसमें? रोजा इस पूरे हयातियाती बहरान का वाहिद और सबसे मौसर कुदरती तोड़ है। मकाले में बड़ी वजाहत से बताया गया है कि चर्बी सिर्फ और सिर्फ उस वक्त जलती है जब खाने का अमल मुकम्मल तौर पर रुकता है, यानी जब हम तवील वक्फा देते हैं। जी, जब इंसान 12, 14 या 16 घंटे तक कुछ नहीं खाता तो खून में इंसुलिन की सतह गिरना शुरू हो जाती है। जब ये सतह नीचे आती है तो खुलियों पर लगा हुआ वो ताला जिसने चर्बी को कैद किया हुआ था वो खुल जाता है। और चूंकि अब जिस्म को बाहर से ग्लूकोज नहीं मिल रहा होता तो वो बका के लिए उसी महफूज शुदा चर्बी को ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। बिल्कुल, ये कोई मौजज़ा नहीं है, ये इंसानी जिस्म का कुदरती डिज़ाइन है। जब तक इंसुलिन को एक तवील आराम नहीं मिलता, चर्बी का पिघलना नामुमकिन है। रोज़ा जिस्म को ये ज़रूरी वक्फा फराहम करके हार्मोनल रुकावट को दूर कर देता है। ये हयातियाती हकीकत जदीद दुनिया के उन तमाम मशवरों को चैलेंज करती है जो हमें रोज़ दिए जाते हैं। ये मल्टी बिलियन डॉलर की डाइट इंडस्ट्री हमें मुसलसल बताती है कि मेटाबॉलिज्म को तेज रखने के लिए दिन में 6 बार थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए, जो कि सरासर इंसुलिन साइंस के खिलाफ है। मकाले का चौथा हिस्सा इसी डाइट कल्चर की नाकामी और रमजान के तरीकाकार के दरमियान एक बहुत वाज़ेह मुवाजना पेश करता है। हाँ, डाइट इंडस्ट्री हमें कैलोरीज गिनने वाली एप्स बेचती है, मखसूस पाउडर्स और नए नए स्नैक्स बेचती है, लेकिन मोटापे की शरह फिर भी बढ़ती जा रही है। आखिर ये जदीद डाइटिंग के वादे नफ्सियाती और जिस्मानी तौर पर फेल क्यों हो जाते हैं? वो इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि जदीद डाइट्स मसले की जड़ पर काम ही नहीं करती। वो इंसान के तर्ज अमल और रवैये को नहीं बदलती। ये डाइट कल्चर इंसान को कैलोरीज के हिसाब किताब में उलझा देता है और उसे हर वक्त खुराक के बारे में ही सोचने पर मजबूर करता है। ये उभूरी शॉर्टकट्स होते हैं ना? बिल्कुल। जब कोई शख्स किसी डाइट के जरिए चंद किलो वजन कम कर भी लेता है तो डाइट खत्म होते ही वो दोबारा पुरानी आदतों की तरफ लौट जाता है, क्योंकि उसने अपनी ख्वाहिश पर काबू पाना सीखा ही नहीं होता। और इसके बरक्स रमजान एक मुकम्मल पैराडाइम शिफ्ट है, एक रवैये की तरबियत है। रमजान सिर्फ ये नहीं कहता कि आप कम खाएं, बल्कि ये एक मुकर्ररा वक्त के लिए एक हतमी और सख्त हद मुतय्यन कर देता है। और यही हद इंसान को सिखाती है कि अपनी बुनियादी ज़रूरत और भूख को ना कैसे कहना है। जब इंसान अपनी भूख पर काबू पाना सीख लेता है तो उसके लिए दीगर ख्वाहिशात को कंट्रोल करना भी आसान हो जाता है। डॉक्टर बेरूही का ये नतीजा बिल्कुल दुरुस्त है कि नज़्म-ओ-ज़ब्त डाइटिंग को मात दे देता है। डाइटिंग एक आर्जी पाबंदी है, जबकि रमज़ान का डिसिप्लिन अगर अपनी रूह के साथ बरकरार रखा जाए तो वो एक पायदार तर्ज अमल तख्लीक करता है। वाकई नज़्म-ओ-ज़ब्त किसी भी आर्जी डाइट प्लान से ज़्यादा मुअस्सर है। ये हमें शऊर देता है कि हमारे जिस्म और ख्वाहिशात के दरमियान हुदूद का होना कितना ज़रूरी है। लेकिन यहीं से इस मकाले का 5वां और शायद सबसे ज़्यादा कड़वा हिस्सा शुरू होता है। हमने इतनी तफसील से रोज़े के हयातियाती, नफ्सियाती और रूहानी फ़वाइद पर बात की, लेकिन ज़मीनी हकीकत वो इससे बहुत मुख्तलिफ नज़र आती है। जी, एक बहुत बड़ा तज़ाद है। हम सबका मुशाहिदा है कि रमज़ान के इख्तिताम पर ईद के करीब अक्सर अफराद का वज़न कम होने के बजाय मज़ीद बढ़ चुका होता है। अगर रोज़े में इतनी ज़बरदस्त साइंसी ताकत मौजूद है तो फिर ये इज्तिमाई नाकामी क्यों होती है? मकाले में इस तज़ाद का बड़ा बेरहमाना और हकीकत पसंदाना तज्जिया किया गया है। ये नाकामी दरअसल रोज़े की नाकामी नहीं है, ये उन आदात की नाकामी है जो हमने इस महीने के साथ जोड़ ली हैं। हमने रमज़ान को उसकी असल रूह के साथ अपनाया ही नहीं। बदकिस्मती से बिल्कुल ऐसा ही है। हमने एक रूहानी तरबियत के महीने को रात के वक्त खुराक के एक सकाफती त्यौहार में तब्दील कर दिया है। दिन के वक्त जो डिसिप्लिन कायम होता है, गुरूब आफ्ताब के बाद वो तमाम तर हुदूद टूट जाती हैं। अगर हम अपने इर्द गिर्द इफ्तार के दस्तरखानों का जायजा लें तो वाकई ऐसा महसूस होता है जैसे दिन भर की भूख का बदला लिया जा रहा हो। ये खुराक की ज़रूरत पूरी करने का अमल नहीं लगता, एक नफ्सियाती रद्दे अमल नज़र आता है जहाँ हर किस्म की तली हुई और मीठी चीज़ें लाजमी हिस्सा बन चुकी हैं। और जब हम इसे साइंस के ज़ाविये से देखते हैं तो सूरत हाल मज़ीद तशवीशनाक लगती है।
ہوتا یہ ہے کہ انسان سارا دن روزہ رکھتا ہے، جس سے انسولین کی سطح نیچے جاتی ہے اور جسم چربی جلانے کے موڈ میں آتا ہے۔ صحیح۔ لیکن افطار کے وقت ضرورت سے زیادہ خوراک، خاص طور پر چینی اور ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس کا بے تحاشا استعمال خون میں انسولین کو اتنی تیزی سے آسمان پر لے جاتا ہے کہ وہ دن بھر کے تمام حیاتیاتی فوائد کو منسوخ کر دیتا ہے۔ اور یہ سلسلہ صرف افطار پر ہی نہیں رکتا۔ رات بھر کچھ نہ کچھ کھاتے رہنے سے نیند کی خرابی ہوتی ہے اور جسمانی گھڑی، جسے ہم سرکیڈین ردم کہتے ہیں، وہ مکمل طور پر درہم برہم ہو جاتی ہے۔ ہم نے نظم و ضبط کو پس پش ڈال کر ثقافتی چٹخاروں کو ترجیح دینا شروع کر دی ہے۔ گویا ہم نے دن کے وقت ایک بہت شاندار عمارت تعمیر کی اور رات کو اپنے ہی ہاتھوں سے اسے گرا دیا۔ مقالے میں اس رویے کو ایک بڑا سخت نام دیا گیا ہے، نقصان دہ عبادت۔ نقصان دہ عبادت، واقعی یہ اصطلاح اپنے اندر ایک پوری حقیقت سمیٹے ہوئے ہے۔ جب کسی عبادت کو اس کے حیاتیاتی اور روحانی مقاصد کے بالکل الٹ جا کر محض رات کو زیادہ کھانے کا بہانہ بنا لیا جائے تو یہ جسم کو فائدہ پہنچانے کے بجائے مزید بگاڑ کی طرف لے جاتی ہے۔ جب حیاتیات کے اصولوں کو اس طرح توڑا جائے گا تو اس کی سزا موٹاپے اور سستی کی صورت میں ہی سامنے آئے گی، اور اسی لیے اس تضاد کو سمجھنا ناگزیر ہے۔ رمضان اپنے اصولوں کے مطابق کبھی بھی موٹاپے کا سبب نہیں بن سکتا۔ یہ ہماری اپنی پیدا کردہ خرابیاں ہیں، وہ غیر فطری عادات ہیں جنہوں نے ایک شفا بخش عمل کو نقصان دہ بنا دیا ہے۔ جب تک ہم رات کے وقت انسولین کے اس اضافے کو کنٹرول نہیں کریں گے، اعتدال کو واپس نہیں لائیں گے، ہم روزے کے اصل فوائد حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ خوراک کے انتخاب سے زیادہ ارادے کا امتحان ہے۔ جی بالکل۔ ہم نے اس مقالے کا بڑا تفصیلی جائزہ لیا، جس میں قرآنی تعلیمات سے لے کر انسولین کے پیچیدہ نظام تک ہر چیز شامل تھی۔ اس پوری گفتگو کا لب لباد یہی نکلتا ہے کہ رمضان براہ راست جا کر چربی کے خلیوں سے نہیں لڑتا۔ یہ کوئی دوا نہیں ہے، بلکہ یہ ان روزمرہ کی عادات کو جڑ سے اکھاڑتا ہے جو موٹاپے کا باعث بنتی ہے۔ یہ ارادے کی تربیت کرتا ہے۔ اور ڈاکٹر بروہی کے مقالے کا اختتامی پیغام بھی یہی ہے کہ جہاں انسان کا اپنے آپ پر حقیقی قابو قائم ہو جاتا ہے، وہاں جسمانی چربی خود بخود پیچھے ہٹنے لگتی ہے۔ لیکن جہاں لذت غالب آ جائے، چاہے وہ افطار کا دسترخوان ہی کیوں نہ ہو، وہاں بیماریاں برقرار رہتی ہیں۔ سچی تبدیلی مصنوعی ڈائٹ پلان سے نہیں، اندرونی ایمانداری سے شروع ہوتی ہے۔ بے شک، سچی تبدیلی ہمیشہ شعور اور ایمانداری سے ہی جنم لیتی ہے۔ اس بصیرت افروز جائزے کو سمیٹتے ہوئے ہم ایک آخری، گہرا اور سوچنے پر مجبور کرنے والا نقطہ چھوڑے جا رہے ہیں۔ جی بالکل۔ اس پوری بحث میں ہم نے دیکھا کہ اگر صرف 30 دن کا ایک انتہائی سخت نظم و ضبط اور اپنی ایک بنیادی ترین ضرورت یعنی خوراک پر مکمل قابو انسان کے اندرونی ہارمونز کو تبدیل کرنے اور خوراک کے ساتھ ہمارے برسوں پرانے رشتے کو مکمل طور پر بدلنے کی طاقت رکھتا ہے، تو ذرا سوچنے کی بات یہ ہے کہ انسان کی زندگی کی دیگر کون سی گہری، پختہ اور بظاہر کبھی نہ بدلنے والی نفسیاتی اور سماجی عادات ہیں۔ چاہے وہ ہماری مستقل بے صبری ہو، فوری تسکین پانے کی طلب ہو یا توجہ بھٹکانے والی چیزوں کی لت ہو، اگر ہم ان چیزوں پر بھی صرف 1 مہینے کے لیے اسی نوعیت کے سخت حدود لاگو کر دیں تو کیا ہم اپنی زندگی کے دیگر بڑے بحرانوں کو ہمیشہ کے لیے ختم نہیں کر سکتے؟ یہ ایک انتہائی طاقتور اور بروقت سوال ہے۔ یہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم ڈسپلن کو صرف خوراک تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اسے اپنی زندگی کے ہر اس پہلو میں نافذ کریں جو اعتدال سے باہر ہو چکا ہے۔ اس پر واقعی بہت گہرائی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل، اور اسی فکر انگیز سوچ کے ساتھ ہم اپنے اس تفصیلی جائزے کا اختتام کرتے ہیں۔ میں کیوں نہ سوچوں فیصلے سے پہلے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔